बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में हम बात करेंगे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के मुतवक्की अहम दौरा ईरान की, जिसने इस वक्त आलमी सिफारती हलकों में नई हलचल पैदा की और बताया ये जा रहा है कि उनका ये एक्सपेक्टेड दौरा है जिसमें बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, बहुत बड़ी अनाउंसमेंट्स हो सकती हैं पाकिस्तान की तरफ से। अल अरबिया और दीगर बैन अल-अक़वामी रिपोर्ट्स के मुताबिक भी ईरान और अमरीका के दरमियान मुमकिन जो मुआहदा है वो अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है, जबकि पाकिस्तान इस पूरे प्रोसेस के अंदर एक बहुत अहम सालिसी का किरदार अदा करता हुआ दिखाई देता है। ज़राए का दावा यह भी है कि मुआहदे के हतमी नकात के ऐलान के मौके पर पाकिस्तान से एक इंतहाई अहम और मुक़्तदर शख्सियत तेहरान पहुँच सकती हैं, और इसी खबर को फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब के साथ जोड़ा जा रहा है और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि उनका ही ये दौरा हो सकता है। अगर ये दौरा होता है तो इस खित्ते में पाकिस्तान के बढ़ते हुए सफारती असर और रसूख की बड़ी अलामत इस दौरे को, और जो पूरा पाकिस्तान की तरफ से किरदार अदा किया गया उसको ये बहुत बड़ी असर और रसूख की अलामत समझा जा रहा है, और ये है भी। अब ये जो पूरी डेवलपमेंट है ऐसे वक्त में सामने आ रही है जब पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक हफ्ते के अंदर ईरान के 2 अहम दौरे कर चुके हैं। कल हमने बताया था कि विदिन 24 आवर्स वो जब पाकिस्तान वापस आए थे ईरान से, तो उसके बाद वो वापस भी गए जहां उन्होंने ईरानी क़यादत से हसास मुलाकातें की थी। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ई जो हैं, उन्होंने भी तस्दीक की कि पाकिस्तान की सालिसी के तहत मुज़ाकरात मस्बत अंदाज में जारी हैं। दूसरी तरफ देखा जाए तो रूस और चीन भी ईरान के मामले पर सिफारती हल की हिमायत करते हैं, और जबकि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन उनके अंदर ईरान पॉलिसी पर इख्तलाफात सामने, और ये मैं रिपोर्ट नहीं कर रही, ये अमरीकी अखबार रिपोर्ट कर रहे हैं। एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक भी कुछ इस तरह की हलचल भी ज़रूर है जहाँ पे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कुछ इख्तलाफात नज़र आते हैं। अब इसी दौरान इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ईरान अमरीका मुज़ाकरात पर शदीद तशवीश का शिकार दिखाई देते हैं, और ये अगेन इवन इजरायली अखबार हैं या फिर अमरीकी अखबार, इंटरनेशनल मीडिया की मैं बात कर रही हूँ, तो वो इस तरह की कुछ गपशप वहाँ पे जारी है। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी जिस पे बात करने लगे हम, और इस पे बात करने के लिए प्रोग्राम में सबसे पहले मुझे ज्वाइन किया है फॉर्मर जावेद मलिक साहब ने। जावेद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी ऑन द शो। सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगी कि बहुत बड़ी हमें डिप्लोमेटिक डेवलपमेंट नजर आ रही है, बातें ये हो रही हैं कि फील्ड मार्शल साहब का दौरा तेहरान हो सकता है, वो एक्सपेक्टेड है, मुतवक्के, और उसे जंग रोकने का एक आखिरी मौका भी कहा जा रहा है। अच्छा, साथ ये भी बताया जा रहा है कि एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की जा सकती है फील्ड मार्शल साहब की तरफ से वहाँ पे। आप बतौर एक सफारतकार क्या समझते हैं कि क्या होने जा रहा है? जी देखिए, डेफिनेटली एक कॉशियस ऑप्टिमिज्म तो है। हम देख रहे हैं कि जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं वो पिछले 3-4 दिनों में 1-2 दफ़ा ईरान गए हैं। काफ़ी तवील उनकी वहाँ पे मुलाकातें भी हुई हैं, और आई थिंक काफ़ी की लोगों से हुई हैं। तो ऑफ कोर्स डिप्लोमेसी का जो प्रोसेस है वो अपनी जगह पे ऑन गोइंग है। मेरी नज़र से भी कुछ फॉरेन मीडिया की रिपोर्ट्स गुजरी हैं जहाँ पे ये कहा जा रहा है कि फील्ड मार्शल माइट ऑल्सो गो। मुझे इसके बारे में कुछ बहुत करीब जो लोग हैं इस प्रोसेस के, वो बता रहे हैं कि वो तभी पॉसिबल होगा या तभी मीनिंगफुल होगा अगर कोई पेशरफ्त होती है काबिल कदर, तब वो वहाँ पे जाएं। या ये भी हो सकता है कि ईरान से कुछ लोग यहाँ आएँ, बट उस सब के लिए ज़रूरी है कि जो प्रपोजल्स अमेरिका और ईरान के दरमियान एक्सचेंज की जा रही हैं उनमें कुछ मुस्बत पेशरफ्त हो। यानी आई डोंट थिंक कि वो दोबारा जाके वहाँ पे मज़ीद कन्विंसिंग के लिए जाएंगे। उसके लिए तो आई थिंक उन्होंने अपने जो एनवॉय हैं वज़ीर दाखिला, वो वहाँ पे इसीलिए मैसेज कैरी कर रहे हैं ताकि मामलात को किसी हद तक सुलझाया जाए। लेकिन एक चीज़ जो किसी हद तक थोड़ी सी मेरे लिए डिस्टर्बिंग थी, वो जो आज सुबह मैंने देखा कि जो ईरान की तरफ से एक नक्शा जारी किया गया अबाउट आबनाए हुर्मुज़, यानी आबनाए हुर्मुज़ के खोलने के बारे में तो बात हो रही है कि हम उसको ओपन कर दें। दिस इज़ वन ऑफ द प्री रेक्विजिट्स आई गेस। तमाम अतराफ़ जो हैं वो ये चाहती हैं कि आबनाए हुर्मुज़ खुल जाए, लेकिन उसको खुलने के बाद का जो लाहे अमल है जो ईरान की तरफ से पेश किया गया है, मुझे लगता नहीं है कि वो एक्सेप्टेबल होगा किसी को, क्योंकि वो ये चाह रहे हैं कि हम मुस्तकबिल में वहाँ की आमदोरफ्त को कंट्रोल करें, एडमिनिस्टर करें, और वहाँ पे जो आने वाली शिप्स हैं उनसे कोई गालिबन टोल लें या चार्जेस लें। अगर ऐसी चीज़ कोई हो तो मुझे नहीं लगता ना अमेरिका को एक्सेप्टेबल होगी, ना ही वहाँ के खित्ते में मौजूद तो क्या हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान अभी तक सक्सेसफुल हो चुका है ईरान को इस पॉइंट पे मनवाने के लिए, और यही वजह है कि पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर का हम लोग गैर एलानिया दौरे भी देख रहे हैं, फिर फील्ड मार्शल साहब की जहाँ पे बात आ रही है, और जो मैंने अनाउंसमेंट का जिक्र किया था वो इसी से रिलेटेड कुछ सोर्सेज बता रहे हैं कि कुछ इस तरह की अनाउंसमेंट हो सकती है कि ईरान मान चुका है बहुत सी शराइत जो कि यूएस की थी।
देखिए अगेन ये तो वो कहते हैं जब व्हेन वी सी इट देन वील बिलीव इट, क्योंकि इतनी ज़्यादा बातें हुई हैं कभी एक तरफ से कभी दूसरी तरफ से कि ऑब्वियसली हम उसके ऊपर अभी किसी हतमी इट्स टू तौर पे अर्ली तो टू नहीं कह कमेंट ऑन सकते। दैट, ठीक है। इट टू अर्ली टू प्रिडिक्ट ऑब्वियसली, लेकिन क्योंकि जो मैंने आपको जिक्र करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो ये जो नक्शा आया है इसके बाद तो मुझे थोड़ा डेडलॉक नज़र आ रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर ईरान की पोजीशन ये है कि डिस्पाइट द डिप्लोमेसी जो पाकिस्तान कोशिश कर रहा है उसके बावजूद अगर वो इस किस्म का मैप जारी करते हैं तो दैट मीन्स दैट डेडलॉक ख़त्म नहीं हुआ, बिकॉज वो तो अनएक्सेप्टेबल होगा तमाम अतराफ के लिए। जहाँ तक सवाल है पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक काविशों का, तो ऑफ कोर्स दुनिया भर इसका इतराफ़ कर रही है कि पाकिस्तान की तरफ से हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हों या प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हों या फॉरेन मिनिस्टर हों, फॉरेन ऑफिस की पूरी टीम मैं कहूँगा, और बहुत से ऐसे लोग जो ऑब्वियसली मे बी लीडरशिप रोल में नहीं है लेकिन पसे पर्दा वो बहुत एक्टिव किरदार अदा कर रहे हैं, दे आर वर्किंग वेरी हार्ड। तो पाकिस्तान की जो एक इंडिपेंडेंट मीडिएशन का रोल है, न्यूट्रल मीडिएशन का, उसको दुनिया भर में अप्रिशिएट किया जा रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप आप जानती हैं बार बार उसको अप्रिशिएट करते हैं, इवन ईरान की तरफ से भी, इवन यूरोप की तरफ से भी, गल्फ ममालिक, अभी कल सऊदी अरेबिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने भी पाकिस्तान लेड पीस प्रोसेस को फुली सपोर्ट किया है। तो पाकिस्तानी काविशें तो अल्हम्दुलिल्लाह दे आर डेफिनेटली बीइंग अप्रिशिएटेड। हम एक मुखलिसाना तौर पर कोशिश कर इज रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान दोनों ओनली अतराफ जो हैं। इज पाकिस्तान ओनली जी प्लेइंग अ रोल जिसको हम ये कह सकते हैं कि वो मीडिएटर का रोल है, या अभी पाकिस्तान ने कन्विंस करने के लिए भी कुछ ना कुछ किया है? जी, obviously Pakistan essentially तो it's Pakistan has to be a neutral independent mediator, that's the role मेजर that रोल we दैट इट have। इज प्लेइंग। एब्सोल्युटली, लेकिन ये है कि ऑफ कोर्स जब एक तरफ और दूसरी तरफ के दरमियान कोई गुड डेडलॉक होता है तो ऑफ कोर्स उनको कन्विंस करने की काविशें तो होती हैं। पाकिस्तान जो है वो अमेरिका की जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसका भी एहतराम करता है ऑफ कोर्स, बिकॉज वी हैव टू बी इफ़ यू आर मीडिएटिंग। मैं देखता हूँ कहीं पे कुछ मीडिया में बात की जाती है, वो किसी एक तरफ के बारे में ज़्यादा वो पुरजोश या जज्बाती बातें कर देते हैं। आई रिस्पेक्ट देयर इमोशंस, लेकिन जब आप मीडिएशन कर रहे होते हैं तो यू हैव टू रिमेन न्यूट्रल, यू हैव टू रिमेन इंडिपेंडेंट, और आपको दोनों अतराफ की बातों को समझ कर उनको रिकग्नाइज करके आगे बढ़ना है, तभी आप एक न्यूट्रल आर्बिट्रेटर मीडिएटर रह सकते हैं। तो मैं बिल्कुल। समझता हूँ पाकिस्तान की काविशें मुखलिसाना हैं, दे आर मेकिंग सिंसियर एफर्ट्स, नॉट ओनली बिकॉज हम इस खत्े में हम चाहते हैं, बल्कि इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो हम पे होता है। अगर खुदा न खास्ता यहाँ पे ये डेडलॉक बरकरार रहता है तो आप देख रही हैं पाकिस्तान के अंदर जो कीमतें बढ़ रही हैं तेल की, बिकॉज ऑफ कोर्स एक किल्लत का सामान है, पूरी दुनिया में इसका एक ग्लोबल इकोनॉमिक इम्पैक्ट है, और उसको अवॉइड करने के लिए पाकिस्तान इज ट्राइंग इट्स मेकिंग इट्स एफर्ट्स। लेकिन ऑब्वियसली देयर इज कॉशियस ऑप्टिमिज्म। बहुत से लोग ये समझते हैं कि मामलात जो हैं वो किसी हद तक सुलझते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन जब तक वो अच्छा, ये सुलझते हुए कल की अगर मैं बात करूं, प्रेसिडेंट ट्रंप सेड कि हम ईरान के ऊपर हमला करने लगे हैं, वापस से 2-3 दिन के अंदर वापस हमला होगा एंड ऑल दैट। तो हालात इस तरह के लगते हैं एट सम टाइम कि नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा और वापस हमला हो सकता है। आपको क्या लगता है कि वापस हमला होगा खुदा न खास्ता? एक तो हज की तरफ भी देखा जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि हज के बाद कुछ बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है। उसमें एक या तो ये कि अमेरिका की तरफ से वापस हमला किया जाए, और दूसरा ये कि सेकंड राउंड की भी बातचीत अब शुरू हो चुकी है कि वो इस्लामाबाद में हो सकता है। व्हाट डू यू सी हैपनिंग देयर? जी जी, निमर साहबा देखिए बिल्कुल सही कह रही हैं आप। ऑब्वियसली हम ये अगर कहें लम्हा ब लम्हा बदलती हुई सूरत हाल, इट साउंड्स लाइक ए क्लीशे, लेकिन इस मामले में हम जब सुबह कुछ तज्जिया करते हैं तो शाम को चीज़ें बदल जाती हैं। कभी हम शाम को कुछ कहते हैं, सुबह बदल जाती हैं, लेकिन एज वी स्टैंड नाउ, इस मोमेंट पर जब हम बात कर रहे हैं तो डिप्लोमेटिक काविशें जो हैं वो हो रही हैं, लेकिन अभी भी कुछ मामलों में मुझे लगता है कि लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग स्टिल प्रिवेल्स। वन होप्स के वो ओवरकम हो जाए, क्योंकि आपने बिल्कुल सही कहा कि अगर खुदा न खास्ता हम इस डेडलॉक से बाहर नहीं आते तो फिर एक ही रास्ता बचता है, और वो है जंग का, और जंग इज़ नथिंग बट डिस्ट्रक्शन। मुझे नहीं लगता कि अमेरिका भी ये चाहेगा। आई होप कि ईरान जो है उसके अंदर भी ये सेंस प्रिवेल करेगी कि ऑफ कोर्स वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ बहुत ज़्यादा अटैच रहते हैं। ऑफ कोर्स वहाँ पे जो उनके IRGC है उसका एक अपना नुक्ता नज़र है, अपना वर्ल्ड व्यू है। वो शायद समझते हैं कि जो है मज़ाहमत ही एक रास्ता है, लेकिन बहुत से लोग ये समझते हैं कि ईरान की तारीख पे अगर आप नज़र डालेंगी तो ईरान सिर्फ 47 साल पहले तक तो नहीं था जब से ये करंट हुकूमत बरसर इक़्तिदार है। इससे पहले भी ईरान था। ईरान की सैकड़ों साल पुरानी हिस्ट्री है।
یا شاہ ایران بھی تھے، یہاں پہ بہت ساری مختلف حکومتیں آئی تھیں، True. اور ایک ایسا وقت بھی تھا جب ایران اور اسرائیل کے درمیان سفارتی تعلقات بھی تھے. تو مطلب دیر آر ڈفرنٹ پوائنٹس آف ویو ود ان ایران آلسو. ایسا نہیں ہے کہ ایران کے تمام لوگ ایک طرح سے سوچتے ہیں، لیکن وہاں پہ بھی یہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں. لیکن یہ تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف بھی مختلف لوگ مختلف طرح سوچتے ہیں. اسرائیلی اخبار کو میں کوٹ کرنے لگی ہوں، آپ کی بات سے یہ بات ذہن میں آ رہی ہے کہ ایران پالیسی پہ وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ دو دھڑوں کے اندر تقسیم ہے. ایک تو نائب صدر جے ڈی وینس، ان کے مذاکرات کی حمایت کرنا وہ اس سائڈ پہ ہیں، جبکہ پیٹ ہیگزت وغیرہ وہ ایک الگ گروپ ہے جو کہ سخت دباؤ کے حق میں ہے. اب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن یا پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ اپنے سینئر حکام کی مخالفت کے باوجود مذاکرات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. تو آپ کے خیال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ پر اس وقت کس دھڑے کا اثر زیادہ ہوگا، جے ڈی وینس کا یا مارکو روبیو وغیرہ اور پیٹ ہیگزت والا؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی جو پیٹ ہیگزت ہے ان کا پورٹ فولیو ہے سیکٹری آف وار، سو اوبیسلی وہ تو وار اسٹریٹجی پہ ہی بات کرتے ہیں. آف کورس ان کے نقطۂ نظر بھی کچھ ہیں. اس کے علاوہ جے ڈی وینس جو ہیں وہ وائس پریزیڈنٹ ہیں، ان کو کہا جاتا ہے قدرے وہ اوبیسلی ان کو ایک اپنی سوچ ہے، لیکن الٹیمیٹلی جو امریکن پالیٹکس کو جو لوگ سمجھتے ہیں وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ امریکہ میں پریزیڈنٹ از آل ان آل، ہی از اے سپریم کمانڈر، ہی از اے پولیٹیکل لیڈر، ہی از لائک ان کے پاس کمپلیٹ آٹونمی ہوتی ہے بیکاز وہ ڈائریکٹلی الیکٹ ہو کے آتے ہیں. اٹس ناٹ لائک پاکستان جہاں پہ پرائم منسٹر جو ہے وہ ایک پارلیمنٹ سے الیکٹ ہوتا ہے، اس کو تمام پارلیمنٹ کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. پریزیڈنٹ جب الیکٹ ہوتا ہے اس کو میں اور آپ عام لوگ جو ہوتے ہیں وہ الیکٹ کرتے ہیں ڈائریکٹلی، وہ خود ڈائریکٹ پریزیڈنٹ بنتا ہے، مینڈیٹ اس کے پیچھے ہوتا ہے، وہ جو ڈیسیجن لیتا ہے اس کی جو ٹیم ہے وہ فالو کرتی ہے. تو آئی تھنک پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اپنی جو ان کے ایڈوائزرز ہیں ان کی بات سنتے تو ہیں، لیکن کرتے وہ وہی ہیں جو ان کو کرنا ہے. ہی از دا پریزیڈنٹ اینڈ واٹ ایور ہی ڈیسائڈز گوز. مجھے لگتا یہ ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل تلاش کیا جائے. اسی لیے آپ جانتی ہیں کہ بارہا ان نے ڈیڈ لائنز بھی دیں، پھر ان کو پوسٹ پون کر دیا. اس دفعہ جو ہے انہوں نے پہلے پاکستان کی ریکویسٹ پہ کر رہے تھے، ابھی وہ اس دفعہ انہوں نے جو ہے وہ 3 گلف ممالک کے حکمرانوں کا نام لکھا کہ انہوں نے مجھے کہا ہے، اس لیے میں پوسٹ پون کر رہا ہوں. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آف کورس ہی از ولنگ ٹو گیو ڈپلومسی اے چانس، یعنی وہ پوری طرح سے اس کو چانس دے رہے ہیں، کیونکہ کل اگر خدا نخواستہ ہم جنگ کی طرف لوٹتے ہیں تو کل کوئی یہ نہ کہے کہ انہوں نے جو ہے وہ کوشش نہیں کی تھی. I mean he did his best. بٹ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ although priority امریکہ کی بھی یہی ہے، دنیا بھر کی یہی ہے، میں سمجھتا ہوں ایران میں بھی کچھ لوگوں کی ہوگی کہ اس مسئلے کا حل جو ہے وہ ڈپلومسی سے، سفارتکاری سے، باہمی گیو اینڈ ٹیک سے لیا جائے. کچھ پوزیشنز جو ہیں ان کو فلیکسیبل کیا جائے امریکہ کی طرف سے اور کچھ ایران کی طرف سے. لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر انفارچونیٹلی اگر جنگ کی طرف جانا پڑتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کوئی اتنی بڑی مشکل فیصلہ ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے، بیکاز پریزیڈنٹ ٹرمپ اگر اپنی پوری فوج کو لے کر یہاں پہ آئے ہیں تو اس سارے مسئلے کو وہ بیچ میں انفنش چھوڑ کے تو نہیں جائیں گے. یا تو اس کو ڈیل کو حاصل کریں گے، ڈپلومیٹک سیٹلمنٹ ہوگا. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ سیٹلمنٹ نہ بھی ہو تو، کیونکہ میکسیمل پوزیشن سے مجھے تو کوئی پیچھے ہٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو لگتا یہی ہے کہ شروع سے بلکہ ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ یو ایس کو تو صرف ایک فیس سیونگ چاہیے ہوگی، ایران کو اپنے پہ فیس سیونگ چاہیے ہوگی. تو ہو سکتا ہے دونوں فریقین صرف کلیم کریں کہ ہم نے، جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ بار بار کرتے ہیں کہ ہم نے مکمل طور پہ ان کے افواج کو تباہ کر دیا، ان کے نیوکلیئر سائٹس کو تباہ کر دیا، نیوکلیئر پروگرام کو تباہ کر دیا. یہ ایک فیس سیونگ دیتا ہے اور اس کے بعد وہ کہیں کہ ہم تو جنگ جیت چکے اور وہ نکل جائے وہاں سے. لیکن وہ اوبیسلی اس میں حقیقت بھی ہے کہ آپ جانتی ہیں کہ امریکن جو اسٹرائکس تھی ان کے نتیجے میں ان کے جو رہبر تھے وہ بھی ان کی، میں سمجھتا ہوں فرسٹ ٹاپ لیڈرشپ ڈیکیپیٹیٹ ہوئی، تھرڈ ٹیئر ایون فورتھ ٹیئر آف لیڈرشپ جو ہے وہ دنیا سے چلی گئی. ان کی نیوی جو ہے وہ آلموسٹ ختم ہو چکی ہے، ان کی ایئر فورس آئی ڈونٹ تھنک دے کین فلائی. اس طرح سے ان کے بہت سے نیوکلیئر سائنٹسٹ، ان کی اکنامک کنڈیشنز، میں کچھ رپورٹس دیکھ رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا میں، ایون وہاں پہ جو ہے وہ اکنامک کنڈیشنز ہیو بیکم ورس دین بفور. ایک عام شہری کی زندگی میں انفلیشن اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ سم آف دیم آر اسکپنگ میلز. سو obviously ان کو یہ بھی سوچنا اچھا ہے کہ ویسے جاوید صاحب، اگر یہ اتنا اچیو کر چکا ہے یو ایس، اگر ان کی نیوی تباہ ہو چکی ہے جینوئنلی، اگر یہ فیکٹس ہیں کہ وہ دے کین ناٹ ایون فلائی، دے کین ناٹ اسٹینڈ آن دیئر فیٹ، تو پھر تو یو ایس کو آنا چاہیے، اٹیک کرنا چاہیے، ون دا وار اینڈ لیو. پھر تو ریئل گراؤنڈز پہ آ کے کیوں پھر کبھی یو ایس آتا کیوں نہیں ہے آ کے کائنیٹک ایکشن اس طرح سے پھر کرے نا؟ کچھ ہے ہی نہیں اگلے ملک کے پاس، آئیں آ کے اٹیک کریں اور جو آپ نے کہا تھا نیوکلیئر پروگرام کا مسئلہ ہے اس کو ون کریں، اپنے جو آپ کی تھی ڈیمانڈز وہ پوری کریں اور جائیں. جی اوبیسلی یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن اوبیسلی ہم جانتے ہیں کہ اس پہ ہم نے ایک سیز فائر اس وقت کرنٹلی ہے، اور سیز فائر جو ہے وہ پاکستان کی کاوشوں کے نتیجے میں ہے. اوبیسلی جب سیز فائر ہو گیا تو وہ پھر انہوں نے جنگ کا جو سارا راستہ ہے وہ روک دیا.
उम्मीद ये की जा रही थी कि सीज फायर के बाद मामला सेटलमेंट की तरफ जाएंगे, लेकिन फिर हमने देखा कि आबनाए हुर्मुज जो है उसको ब्लॉक कर दिया गया ईरान की तरफ से पहले, और उसके बाद फिर काउंटर ब्लॉकेड अमेरिका ने भी लगा दिया। और दोनों तरफ से वो जो ब्लॉकेड है वो दैट हैज़ बिकम द मेन इशू नाउ। न्यूक्लियर भी ऑफ कोर्स अपनी जगह पे, वो तमाम इशूज जिनकी वजह से जंग शुरू की गई थी वो तो वहीं पे मौजूद हैं। लेकिन एक नया इशू जो है जिसने जन्म लिया है वो आबनाए हुर्मुज है, और आबनाए हुर्मुज एक ऐसा इशू है जिसने पूरी दुनिया को इकोनॉमिकली जो है वो इम्पैक्ट किया है। तो अब इस मसले का हल तलाश करना जो है उसके अंदर सबसे पहली बात जो है वो यही की जा रही है कि वी हैव टू रिटर्न टू द प्री वॉर पोजीशन। यानी अगर आप आबना हुर्मुज के मामले में प्री वॉर पोजीशन पे चले जाएं, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पे कोई ब्लॉकेट ना हो, ना ईरान की तरफ से ना यूएस की तरफ से, और जो आमदोरफ्त है शिप्स का और तमाम जो वहाँ पे जितनी भी मूवमेंट होती है दैट शुड बी रिस्टोर्ड प्री वॉर पोजीशन। ये अगर हो जाता आपको है तो लगता है उसके कि वैसे बाद प्री फिर वॉर जो सिचुएशन थी वो कभी अचीवेबल होगी वापस दुनिया के लिए? आई डोंट जी थिंक होनी सो। चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप मजाकरात कर रहे हैं तो फिर आप किस लिए कर रहे हैं? आप इसलिए तो नहीं कर रहे कि आप इस आपने हुर्मुज को ब्लॉक रहने दें। तो तभी तो इसमें तातुल है या डिले है या मामला अभी तक रुके हुए हैं, बिकॉज ऑफ कोर्स ईरान की पोजीशन जो है वो मैक्सिमलिस्टिक है, यूएस भी उस पर मैक्सिमलिस्टिक है, सो दे हैव टू शो सम फ्लेक्सिबिलिटी, बिकॉज डिप्लोमेसी तो यही होती है, यू डिस्कस थिंग्स, आप कुछ पॉइंट्स पे गिव इन करते हैं, कुछ पॉइंट्स पे अचीव करते हैं। अब मुझे कुछ जो सेकंड व्यू पॉइंट है वो ये है कि जो ये रिसेंटली जो इन्होंने नक्शा जारी किया है जिसपे वो ये कहते हैं कि हम मुस्तकबिल में इसको कंट्रोल करेंगे, मे बी वो सिर्फ इसलिए कर रहे हों कि वो जब नेगोशिएशन टेबल पे आए तो वो एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से आए, और फिर वहां पे आके वो इस मामले को पीछे कर दें और इसके अवज़ वो कुछ और रिलैक्सेशन अमेरिका से लेना चाहें। सो ऑफ कोर्स देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स एट प्ले। हम क्योंकि उस प्रोसेस का हिस्सा नहीं पॉस्चरिंग है, भी वी कैन बहुत ओनली है, यू आर राइट। जी जी। तो अच्छा तो फिर एनीवे कोशिशें जारी हैं, वन होप्स के विद कॉशियस ऑप्टिमिज्म कि थिंग्स विल मूव इन द राइट डायरेक्शन जी। अच्छा मुझे ये भी बताइएगा कि कुछ रिपोर्ट्स ये भी हैं कि अमेरिका ने ईरान को 25 अरब डॉलर के मुंजमद असासों की वापसी और फिर साथ ही 3.67% तक यूरेनियम इनरिचमेंट की पेशकश की है। ये सही है, दुरुस्त है? उसके बारे में भी बताइएगा। लेकिन सबसे बड़ा इख्तलाफ तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन का है। अमेरिका चाहता है सब कुछ एक साथ हो, जबकि ईरान का मौक़िफ़ ये कि पहले 30 दिन में सीज़ फायर हो, फिर उसके बाद जो उनके फ्रोजन एसेट्स हैं वो उनके बारे में बात हो, फिर उसके बाद दीगर मराहिल के अंदर आप न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में जैसे उनके पहले से तजावीज़ पेश की भी गई थी। तो सर आप अपने एक्सपीरियंस से क्या देखते हैं कि इस पे क्या होगा? अगले 30 दिन की जो विंडो है उसके वो मिलेगी नहीं मिलेगी, क्या होगा ओवरऑल? जी आई थिंक नेक्स्ट कपल ऑफ डेज या मे बी मैक्सिमम अ वीक, आई थिंक दिस साइड ऑफ ईद, अगर इनके दरमियान कोई लेटर ऑफ इंटेंट या एमओयू जिसकी बात की जा रही है वो किसी खतो खाल में सामने आ जाता है तो देन वी कैन से कि सम प्रोग्रेस हैज़ बीन मेड। और अगर नहीं होता तो देन थिंग्स विल लुक अ बिट अनफॉर्चुनेट, फिर हम देखते हैं क्या होता है। बट एज ऑफ नाउ आई थिंक इतनी जल्दी चीज़ें बदल रही हैं कि आई थिंक वी हैव टू वेट फॉर सम आउटकम फ्रॉम जो हमारे वजीर दाखिला हैं उनकी वापसी के बाद या उसके बाद नेक्स्ट कपल ऑफ डेज आई थिंक ठीक, विल बी क्रूशल। तो फिर हम उसके बाद फिर आई थिंक वी कैन टॉक अगेन, आई थिंक इन अ कपल ऑफ डेज, और फिर इंशाल्लाह हम डिस्कस इंशाल्लाह करेंगे। इंशाल्लाह। जावेद साहब आपका ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन गुफ्तगू आपने सुनी। जावेद साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनका मानना ये आइंदा आने वाले कुछ दिन इंतहाई इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जो कि दोनों फरीकैन अपनी अपनी तरफ से प्रेजेंट कर रहे हैं और लग ये रहा है कि पाकिस्तान का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर। तो उसका कुछ आउटकम अब आ सकता है, कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हो सकती हैं आइंदा आने वाले दिनों में, और दुआ और उम्मीद तो यही है कि वो बातचीत की तरफ, निगोशिएशंस वाली साइड के ऊपर जाए, खुदा ना ख्वास्ता दोबारा से अमेरिका की तरफ से ईरान पे हमले की तरफ ना हो, क्योंकि दोनों चीज़ें, दोनों एक्सट्रीम्स हमें नजर आ रही हैं। तो हम दुआ करते हैं कि कुछ पॉजिटिव आउटकम हो। एक ब्रेक शामिल करते हैं और वापस आते हैं।
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट विद नम्रा अब्बासी। इस प्रोग्राम के सेगमेंट में हम बात करेंगे कुछ पाकिस्तान के अंदर होने वाली इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स के हवाले से, जहां पे एक मुजावजा 28वीं आईनी तरमीम है, उसमें बताया ये जा रहा है कि जो वोट डालने की उम्र है वो 18 साल से बढ़ाकर 25 साल की जाएगी। सूबाई खुद मुख्तारी में तब्दीली हो सकती है, NFC अवार्ड को लेके उसका जो स्ट्रक्चर है उसमें कुछ तब्दीलियाँ और इस तरह की बहुत इंपॉर्टेंट मजीद भी चीज़ें हैं जो कि कहा जा रहा है कि 28वीं आईनी तरमीम के अंदर हो सकती हैं। ईद का मौका है, साथ ही ज़ाहिर है हज भी एक तरफ हो रहा है, दूसरी तरफ जंग चल रही है, उस तरफ भी बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हैं कि हज के बाद बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हो सकती हैं वॉर को लेके। या तो अमेरिका की तरफ से वापस खुदा न ख्वास्ता अटैक किया जाएगा या तो निगोशिएशन वाले टेबल के ऊपर कुछ हो सकता है। अब ऐसे में पाकिस्तान की जो अंदरूनी सियासत है उसमें पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रज़ा रबानी साहब, उन्होंने खबरदार किया कि 1973 का आइन मजीद तजुर्बात का मुतामिल नहीं हो सकता, जबकि सेनेटर सलीम मांडवी वाला उनका ये कहना है कि अभी तक इत्तेहादी जमातों को इस तरमीम का कोई बाज़ाब्ता ड्राफ्ट नहीं मिला। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने इन खबरों को कबल अज़ वक्त और गैर हतमी करार दिया। और मुझे याद है कि पिछली बार भी जब तरमीम आ रही थी 27वीं, तो उस टाइम पे भी हुकूमत का कुछ ऐसा ही रद्द-ए-अमल था। उनसे जब भी सवाल होता था तो वो कहते थे कि ऐसा कुछ नहीं होने लगा, या साथ ही कुछ ऐसा चुटकुला भी छोड़ दिया जाता था कि ऐसा कुछ हो सकता है। अब की बार भी कुछ बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। सो देखते हैं कि क्या होने लगा है। 28वीं तरमीम से मुतालिक क्या चल रहा है, इमरान खान साहब की रिहाई से मुतालिक मुख्तलिफ बातें हो रही हैं, या नेशनल गवर्नमेंट के हवाले से कुछ बातचीत जरूर सुनाई देती है आपको पाकिस्तान के सियासी हलकों के अंदर इस वक्त। तो ये बहस क्या है, इन तमाम तर मामलों पे बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मोहसिन बेग साहब। मोहसिन साहब, बहुत शुक्रिया आपका मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर, सबसे पहले तो मेरे ख्याल में ये बात कर लेते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर क्या चल रहा है। आपको बहुत इंपॉर्टेंट हलकों के बहुत करीब समझा जाता है, तो सर पहले तो जंग से मेरे ख्याल में स्टार्ट कर लेते हैं। ये बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल साहब का बहुत इंपॉर्टेंट दौरा हो सकता है और फिर पाकिस्तान की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हो सकती है, उसके बारे में बताइएगा सर। देखिए, पाकिस्तान तो इंटरमीडिएटरी रोल प्ले कर रहा है और ईरान के साथ हमारी जो नेगोशिएशंस हैं, अमेरिका का जो मैसेज है, जो डिमांड्स हैं, ड्राफ्ट है, उसके ऊपर बहुत दिनों से काम चल रहा है। तो अभी जो इतलात यही हैं कि कंक्लूड करना है इसको, सीज फायर को भी, और इस परमानेंट सीज फायर हो जाए और एक एग्रीमेंट लॉन्ग टर्म हो जिससे इस वॉर से पहले की जो सिचुएशन है उसको नॉर्मल किया जा सके। तो होपफुली चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर्स हैं उन्होंने जाके जो इनिशियल काम था या जो भी पास ऑन हो रहा है अमेरिका से, वो जाके ईरानियंस को बता दिया है। तो मेरे ख्याल में चीज़ें बहुत हद तक करीब पहुंच गई हैं कि एक परमानेंट एग्रीमेंट हो जाए बिटवीन ईरान एंड अमेरिका, जिसके बहुत से चांसेस हैं आफ्टर ईद। तो बेग साहब, पाकिस्तान ने क्या कन्विंस कर लिया ईरान को या अमेरिका को कुछ पॉइंट्स पे अभी तक? देखिए, मेरे ख्याल में एग्रीमेंट तो जब इनिशियली वो इस्लामाबाद में आए थे तो उस वक्त भी बिल्कुल साइन होने के करीब था। अच्छा। एक दो इश्यूज थे जिसके ऊपर अमेरिकन जो हैं वो पीछे से जो भी उनको गाइडलाइन मिली, अदरवाइज ये सिग्नेचर होने जा रहे थे एग्रीमेंट के ऊपर, तो उनको फिर वापस बुला लिया गया। उसके बाद कि आपने ट्रंप साहब को देखा है, वो सुबह कुछ कहते हैं, शाम को कुछ कहते हैं। उनका ईरानियों का जो मौकफ है वो यही है कि इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, जो कि नेचुरली वो अपनी स्टेटमेंट दिन में 4 बार बदल लेते हैं। उस वजह से डिले हुआ। अब क्योंकि पाकिस्तान ने बहुत एक्सटेंसिव काम किया है और उनको गारंटीज भी, श्योरिटीज भी दी हैं कि ये परमानेंट सोल्यूशन होगा जो भी एग्रीमेंट साइन होगा। अमेरिकन चाहते भी यही है कि साइन हो, और ये ट्रंप की ख्वाहिश पे ये सारी नेगोशिएशन पाकिस्तान ने की। लेकिन ट्रंप ये भी चाहते हैं साथ साथ कि मैं डिक्लेयर हो जाऊं और विक्ट्री मेरी तरफ आ जाए। क्योंकि विक्ट्री ऐसे लफ्जों से तो नहीं मिलती, आपको मैदान जंग में ही मिलती है। तो ईरानी उसको वो प्लेयर विक्ट्री वाला देना नहीं चाहते, तो सारी बात वहां आके रुकी हुई। तो मोहसिन साहब, पाकिस्तान, आपने कहा कि पाकिस्तान ने गारंटी भी दी है ईरान को, तो ये गारंटीज पाकिस्तान ने अपनी तरफ से दी हैं खुद गारंटर बन के, या फिर चीन और रूस की तरफ से भी कुछ इसमें किरदार अदा किया गया है? देखिए, इस वक्त तो चीन की हेल्प नेचुरली मौजूद है। अच्छा। लेकिन दो बड़े लोगों में जो सलाह है या उसमें जो तस्वीर है, वो एक ज्यादा मजबूत और बड़ा आदमी करवा सकता है। वो पाकिस्तान ने वो रोल प्ले किया है। तो हमें एज ए कंट्री माशाल्लाह जो इज्जत इस वक्त पाकिस्तान को इंटरनेशनली मिली है, तो हमने दोनों को ये बावर करवाने की कोशिश की है कि आप इस एग्रीमेंट जो भी साइन होगा, जो कंडीशंस हैं
جس کے اوپر تقریباً فائنلائز ہو گیا ہے، تو اس کو پھر عملی جامہ پہنانے کے لیے دونوں کو اس ایگریمنٹ کا احترام کرنا پڑے گا. اس میں چائنا کی ہیلپ موجود ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم نے بہت سارے لوگوں کو کنسلٹ بھی کیا، جس میں فار ایسٹ کے لوگ بھی ہیں، مڈل ایسٹ میں جتنی ہمارے جو الائز ہیں سب کو ہم نے آن بورڈ لیا ہوا. تو میرے خیال میں آنے والے دنوں میں آپ کو ایک، اور پوری دنیا کو دیکھیں اس وقت اس جنگ کی وجہ سے تو پوری دنیا پریشان ہے نا، صرف ہم نہیں ہیں. تو مقصد ایک بہتر حالات میں انشاءاللہ آنے والے دن اس کا میسج بڑا کلیئر ہوگا. اچھا محسن صاحب، پاکستان کی طرف اب آتے ہیں. پاکستان کے اندر کیا چل رہا ہے سر؟ کہا یہ جا رہا ہے، کچھ رپورٹس ہیں، کچھ جب بڑے صحافیوں کے ساتھ بھی آپ بیٹھیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کچھ سیٹ اپ کے اندر تبدیلی کے بارے میں بھی خیال کیا جا رہا ہے. ایک نیشنل گورنمنٹ کی بھی بحث ضرور سامنے، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان سے بیک ڈور کچھ نہ کچھ چل رہا ہے. ایسا کچھ ہے سر؟ بالکل نہیں ہے جی، اور یہی سسٹم چلے گا جو ابھی ہے. اس سسٹم کو میرے خیال میں اگر چھیڑا گیا تو یہ پھر دوبارہ اتنا بکھر جائے گا کہ کسی سے جوڑا نہیں جائے گا. اچھا. اور یہ جو نیشنل گورنمنٹ کی بات ہے بالکل میں سمجھتا ہوں ہوا میں ہے، اس سے کوئی چیز نہیں. اور جو عمران خان کے ساتھ بیک ڈور کی بات کر رہے ہیں تو فرنٹ ڈور سے بھی کچھ نہیں ہو رہا، بیک ڈور کہاں کی بات ہے. تو دس از آل ریومرز، نتھنگ. اچھا، اس میں کچھ بھی نہیں؟ عمران خان صاحب سے کہیں پہ ان کو کنونس کرنے کی کسی کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی روابط نہیں ہوئے، اور نہ ہی اس کے بارے میں سوچا جا رہا ہے؟ بیکاز یہ خیال، اس کی وجہ یہ ہے سر، یہ نہ ہونے کی کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی، یا ڈپلومیسی بول رہی ہوں میں، بات چیت یا کچھ بھی، وہ یہ اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ عمران خان ارریلیونٹ ہو چکے، یہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے؟ نہیں، آپ نے کہا کنوینس، عمران خان کو کنوینس کس بات پہ کنوینس کرنا ہے؟ اچھا. He is nobody. He is a convicted person in criminal cases. اگر ان کو کوئی ریلیف ملے گا تو وہ کورٹ سے ملے گا، بات ہی سے تو مل ہی نہیں سکتا. اور اگر وہ تو پہلے دن سے ڈیل کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں مجھے اسٹیبلشمنٹ سے میری بات کروا دیں، تو اسٹیبلشمنٹ تو ان سے بات کرنے کے لیے انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، نہ ان کا کام ہے. رہ گئی بات کہ وہ انریلیونٹ ہے، وہ پہلے دن سے انریلیونٹ ہو گیا. جس دن سے وہ کرمنل کیسز میں سزا یافتہ ہے، اس کو ووٹ ضرور ملے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ایک کرمنل آدمی ہے، وہ سزا کاٹ رہا ہے، تو وہ جو پروسیس ہے کورٹس کا، اسی کے تحت اس کو ریلیف مل سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر، یہ 28ویں آئینی ترمیم سے متعلق کیا بحث ہے؟ یہ عید سے پہلے آ سکتی ہے یا بعد میں ہوگی؟ اب تو دن کافی کم رہ چکے عید میں، تو اس کے معاملے پہ بتائیے گا. ویسے آپ کو حیرانی ہوگی، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ دیر از نو 28th amendment so far. اس میں یہ میں بات ہو رہی ہے، کوئی چیز ٹیبل پہ نہیں ہے، کوئی ڈرافٹ نہیں ہے، کسی سے کنسلٹ نہیں کیا گیا، تو وہ بھی ہوا میں ہے. فی الحال سرفیس پہ کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جو آپ میڈیا میں سن رہے ہیں، میں اتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہے کچھ. اگر ہوتا تو سب کو پتا ہوتا. اپنے اتحادی جو اس وقت گورنمنٹ کے اتحادی ہیں، ان سے بھی ڈسکشن ہوئے بغیر تو آپ کوئی ترامیم ٹیبل نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو پھر آپ ڈیفیٹ کھا جائیں گے. تو یہ اب تک تو کوئی چیز نہیں ہے. تو محسن صاحب، یہ تو 26ویں 27ویں کے موقع پہ بھی یہی کہا تھا، اتحادیوں کی بات ہے، یا ایون پاکستان مسلم لیگ نون کے لاء منسٹر تک یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا ہے، کوئی ترمیم نہیں ہونے لگی، ہمارے پاس کوئی ڈرافٹ نہیں آیا، ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے، ہم ایسا کچھ بھی نہیں کرنے لگے. پھر اینڈ پہ ایک دن کے اندر پتہ چلا کہ یہ ترمیم تو ہو بھی چکی ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا پہلے بھی یہی سٹینڈ تھا کہ ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہوا. نہیں، ان کے ساتھ اس وقت بہت صلاح مشورہ ہوا، ان کی چیزیں بھی ڈالیں گئی. زرداری صاحب کو استثناء مل گیا. ان کی بہت ساری چیزیں تھیں جو جس پہ وہ ایگری نہیں کر رہے تھے، وہ NFC ایوارڈ کے اوپر وہ ایگری نہیں کر رہے تھے، وہ نکال دیا گیا. اب بھی اگر کوئی 28ویں ترمیم آتی ہے تو اس میں سوائے NFC ایوارڈ، جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کا موقف یہ ہے کہ اس میں ڈیفنس فورسز کا بجٹ نکال کر NFC ایوارڈ کو پھر ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. ڈیفنس فورسز کا بجٹ جب آپ نکالیں گے، اس میں ان کی پینشن بھی وہ فیڈرل گورنمنٹ دیتی ہے، تو اس کے بعد جو شیئر بچے گا وہ صوبوں میں ڈیوائیڈ کیا جائے. یہ ایک چیز ہے. اور دوسری چیز ہے BISP، وہ بھی صوبے اس کا برڈن شیئر کریں. ادروائز میں سمجھتا ہوں ساری چیزیں 27th امینڈمنٹ میں کور ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کے مطابق اس طرح کے کچھ بھی نہیں ہونے لگا، اور اگر ہوتا بھی ہے تو وہ صرف NFC سے متعلق اس میں کچھ ہو سکتی ہیں ترامیم. دیکھیے، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس کے علاوہ کوئی چیز وہ نہیں ڈالتے. فی الحال تو کوئی ڈرافٹ نہیں ہے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جنہوں نے پہلے ڈرافٹ حکومت کو آخری دنوں میں ہاتھ میں پکڑایا، یہی میں نے کہا تھا. اچھا جی،
لیکن ابھی تک وہ نہیں پکا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں بجٹ سے پہلے تو سر آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ترمیم حکومت نہیں کر رہی؟ پہلے حکومت نے نہیں کی تھی؟ دیکھیں حکومت کے اوپر بھی ایک حکومت ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے. تو نیچرلی انہوں نے حکومت کو ہی دے کے اور بیک ڈور وہ میں ڈرافٹ دے دیا ہاتھ میں. نہیں, اس کے بعد جو مشاورت ہے اتحادی پارٹیوں سے, اس میں بھی وہ لوگ ہیلپ کرتے ہیں. نیچرلی ان کے ہاں اتنی پاور ہوتی ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز کو کچھ چیزوں پہ ایگری بھی کروا سکتے ہیں. لیکن ابھی تک آج دن تک کوئی چیز ایسی ٹیبل پہ نہیں ہے جس کے اوپر میں کہہ سکوں کہ یہ ترمیم آ رہی ہے. اچھا, تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ 25 سال جو ہے ووٹنگ کی ایج, وہ بھی سب بحث ہی ہوئی ایک. دیکھیں وہ تو میرے خیال میں فنڈامنٹلی رانگ ہے کہ آپ 18 سال کو 25 سال پہ لے جائیں. اچھا 18 سال کے بچہ شادی کر سکتا ہے, ٹیکس دے سکتا ہے, بھرتی ہو سکتا ہے, فوج میں جا سکتا ہے, لڑائی کر سکتا ہے, لیکن ووٹ نہیں ڈال سکتا. آپ اس طرح کسی کو ڈپرائیو نہیں کر سکتے ایج کے لحاظ سے. 18 years age is valid for everything, then valid for voting also. چلیں ٹھیک ہے. محسن صاحب آپ نے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا, بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, محسن بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پہ ایک نیوز ٹونائٹ میں ہم بریک شامل کریں گے, اس کے بعد واپس آئیں گے. تو پاکستان کی شوبز انڈسٹری میں اس وقت ایک سکینڈل سامنے آیا ہے جو پاکستان کے لیے اور ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا المیہ ہے ویسے وہ تو, لیکن ہمارے لیے سوچنے کا وقت بھی ضرور ہے کہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں. اس پہ بات ہوتی ہے آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹونائٹ ود نمرہ عباسی. آج آپ نے ضرور انٹرنیٹ پہ ایک اسکینڈل دیکھا ہوگا. پاکستان کی ایک مشہور اداکارہ ہے مومنہ اقبال صاحبہ, ان کا حال ہی میں یہ سامنے آنے والا اسکینڈل ہے جو کہ پاکستان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری اور جو سیاسی حلقے ان میں اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے. اداکارہ نے ثاقب چدھر جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک ایم پی اے ہیں پنجاب اسمبلی میں, ان پہ آن لائن ہراسانی, سائبر بلنگ, ذہنی اذیت اور جان سے مارنے کی دھمکیوں جیسے سنگین الزامات عائد کیے ہیں. جو اداکارہ ہیں مومنہ صاحبہ, ان کے مطابق انہوں نے پہلے بھی متعلقہ اداروں کو شکایات درج کروائی, لیکن جو ثاقب صاحب ہیں ان کی طرف سے سیاسی اثر و رسوخ کا استعمال کیا گیا اور اس کی وجہ سے مؤثر کارروائی اداروں نے نہیں کی ہے. یہ ان کا کلیم ہے. اب اس پہ مزید بھی تفصیلات جاننے کے لیے مجھے لاہور سے ہی جوائن کریں ایم نیوز کے نمائندہ خصوصی ہیں اسد شاہ صاحب, جو کہ سٹوری پہ کام بھی کر رہے ہیں بہت ڈیٹیل میں جا کے. تو اسد, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن نیوز ٹونائٹ. مجھے سب سے پہلے بتائیے گا کہ یہ معاملہ ہے کیا؟ دیکھیں بہت شکریہ آپ کا. یہ معاملہ کچھ اس طرح کا ہے کہ اداکارہ ابھرتی ہوئی مومنہ اقبال, انہوں نے جو ہے وہ ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ کی تھی جہاں سے یہ معاملات شروع ہوئے, جس پر انہوں نے جو نون لیگ کے جو رکن ہے صوبائی اسمبلی ثاقب چدھر, ان کے بارے میں الزامات لگائے تھے. اس پہ انہوں نے اس وقت نام نہیں لیا تھا. نام ان کا تب سامنے آیا جب انہوں نے باقاعدہ طور پر ایف آئی اے سے رجوع کیا اور ان کے خلاف جو ہے وہ ہراسانی کی درخواست دائر کی. تو اس میں جب معاملہ ایف آئی اے میں آیا تو اس سے پہلے سوشل میڈیا پہ انہوں نے یہ کمپلین کی تھی, شکوہ کرتے دکھائی دی تھی کہ ان کو انصاف نہیں مل رہا جب وہ ہراسمنٹ ہو رہی ہیں. تو انہوں نے مختلف اداروں کو بھی جو ہے وہ رجوع کیا, کیونکہ ان کا یہ اشارہ تھا کہ اگر جن کے خلاف میں درخواست دے رہی ہوں وہ صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں تو شاید پنجاب حکومت یا کوئی ان کو سیکیور کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو جب یہ ساری باتیں سامنے آئیں تو اس کے بعد سی ایم صاحبہ ظاہری بات ہے متحرک ایکٹیو ہیں, تو ان کے بھی نالج میں یہ بات آئی تو انہوں نے بھی اس پر جو ہے وہ انکوائری کا کہا کہ اس کو صاف شفاف انکوائری ہونی چاہیے. تو ایف آئی اے متحرک ہوا, اس نے جو ایف آئی اے کی جانب سے حکام کی جانب سے جو ہے وہ مومنہ اقبال کو بلایا گیا اور ثاقب چدھر کو بھی جو ہے وہ نوٹس کر دیے گئے. تو آج جو ہے وہ دونوں فریقین آج پیش ہوئے ہیں ایف آئی اے میں. جو اداکارہ مومنہ اقبال ہے
وہ اپنی بہن وکیل کے ساتھ پیش ہوئی ہیں ایف آئی اے میں، اور آ کے انہوں نے اپنا بیان جو ہے وہ قلم بند کروایا ہے، اور اس میں جو بھی شواہد دینے تھے وہ بھی ایف آئی اے احکام کو انہوں نے دیے ہیں، کیونکہ ایف آئی اے کا ایک الگ طریقہ کار ہے۔ ایف آئی اے کے پاس جب اپلیکیشن جاتی ہے تو وہ درخواست گزار سے وہ ثبوت بھی مانگتے ہیں جو وہ الزام لگا رہا ہے، جس پہ انکوائری شروع ہوتی ہے جن بنیادوں پر۔ تو وہ آئی ہیں، انہوں نے اپنی بہن کے ساتھ اور ایک وکیل کے ساتھ مل کر جو ایف آئی اے پیشی متعلقہ حکام کے ساتھ ساری چیزیں شیئر کی۔ یہ ابتدائی پیشی جو ہوئی اور ابتدائی انکوائری میں کوئی ٹھوس ڈیجیٹل شواہد دیے گئے، اسد کیا ہوا ہے آج، کارروائی کیا ہوئی؟ جی ان کا موقف جو ہے وہ درخواست میں یہی تھا کہ ڈیجیٹل ہراسمنٹ جو مومنہ اقبال کی طرف سے سب سے پہلے بات سامنے آئی تو وہ یہی تھا، کل سے 2 دن سے یہی ڈسکشن کی جا رہی تھی کہ کس قسم کی ہراسمنٹ ہوگی، کس طریقے کا، وہ چیزیں کلیئر نہیں تھی۔ تو جب آج این سی سی آئی جو ہے وہ انکوائری کی گئی ایف آئی اے کی جانب سے، تو وہ ڈیجیٹل جو ہے ثبوت ہی انہوں نے یقیناً دیے ہوں گے کہ ان کی جو بات چیت ہوتی ہوگی یا جو ہے وہ کوئی ایسے الفاظ ادا کیے ہوں گے۔ لیکن جب پہلے مومنہ اقبال ایف آئی اے آئی ہیں، اس کے بعد جو ثاقب چدر ہے ممبر صوبائی اسمبلی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے حکمران جماعت کے ہیں، تو وہ ان کے وکیل ان کے ساتھ آئے ہیں، ایڈوکیٹ میاں علی اشفاق، بڑے ایکسپرٹ قانون دان ہیں اسپیشلی ایف آئی اے کیسز کے، تو وہ آئے ہیں۔ تو انہوں نے جب پیش ہونے کے بعد پریس کانفرنس کی ہے ثاقب چدر کے ہمراہ، تو انہوں نے یہ بتایا کہ ان کو جو نوٹس آیا تھا تو اس نوٹس میں لکھا تھا کہ آپ نے کوئی ایسا مواد جو ہے وہ اپلوڈ کیا ہے جس کی وجہ سے آپ کو بلایا گیا ہے، لیکن جب وہ آئے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو مواد ہمیں پتہ چلا یہ اس مواد سے بڑا مواد تھا، کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ ہم ہراسمنٹ کر رہے ہیں تو ہم آپ کو حقیقت بتاتے ہیں۔ تو انہوں نے جو پریس کانفرنس میں حقیقت بیان کی ہے، ثاقب چدر صاحب بھی موجود تھے، بڑے مطمئن کھڑے دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ جو مومنہ اقبال ہیں ان کی کم و بیش 2022 سے ثاقب چدر صاحب کے ساتھ دوستی تھی، اچھا تعلق تھا، یہ ایک ساتھ اٹھتے بیٹھتے، تقریباً 5 سال کا یہ عرصہ بنتا ہے، یہ ایک ساتھ اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، شاپنگ کرتے، گھومتے، ایون کہ انہوں نے آج جو ایف آئی اے سے 1 ہفتے کی مہلت بھی لی ہے یہ جو الزامات ان پہ لگائے گئے ہیں ان کا جواب جمع کروانے کے لیے، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں یہ علم نہیں تھا کہ ہم پہ الزامات ایکچول ہے کیا۔ اب ہم ثاقب چدر صاحب اور وہ ان کی لیگل ٹیم جب پہنچی تو انہوں نے اب الزامات کا پتہ چل گیا ہے، تو اب وہ اس کا جواب دیں گے۔ اس میں یقیناً جو ٹریول ہسٹری ہے ہمارے مطابق تو اب ظاہری بات ہے کہ ٹریولنگ ہسٹری اور بینک سٹیٹمنٹس سامنے آئیں گی، کیونکہ 5 سال کا تعلق ہے، تو جہاں پہ تحفے تحائف دیے گئے ہوں، رقم کے لین دین ہوئے ہوں، تو وہاں پہ پھر اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ سامنے آنے کے چانسز بھی ہیں۔ تو یہ ثاقب چدر کی طرف سے جو ہے وہ موقف اختیار کیا گیا ہے، ان کے وکیل جنہوں نے میڈیا کو یہ ساری جو ہے پریس کانفرنس میں بات بتائی ہے۔ تو یہ اس سے پہلے یہ تھا کہ ہراسمنٹ کا نہیں تھا پتہ، لیکن یہ نئی چیزیں جب کھلی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ان کی جو بہن ہے ان کی بھی یہ سٹیٹمنٹ ہے مومنہ اقبال کی، کہ جو ہے وہ مومنہ اقبال کی ان قریب شادی ہے 1 جون کو میرا خیال ہے، تو 1 جون کو ان کی شادی ہے، تو ان کو جو ہے وہ پریشان کیا جا رہا تھا، ان کو ہراسمنٹ کی جا رہی تھی، تو اس لیے وہ کہہ رہی تھی کہ سب دعا بھی کریں کہ یہ ان کی شادی جو ہے وہ خیر و عافیت سے ہو جائے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی معاملات ہے کسی بھی قسم کے تو وہ اس میں خرابی نہ آئے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، یہ کافی ٹائم سے جو ہے وہ خرابی کی طرف چل رہی تھی، لیکن جب منظر عام پہ مومنہ اقبال کے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ جب انہوں نے باقاعدہ اس کا اظہار کیا تو اس کے بعد ایف آئی اے انوالو ہوئی، سی ایم کیونکہ وہ بڑی متحرک ہے اور ان کی خواتین ان کی ریڈ لائن ہے، تو جب سی ایم پنجاب کی ریڈ لائن کے اوپر انہی کی کیبنٹ کے بندے پہ الزام لگے گا تو معاملہ مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے اور سنجیدہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو جی اچھا بتایا تو یہ جا رہا ہے کہ بڑے مہنگے تحفے تحائف ہیں، کچھ ٹریول ہسٹری بھی بہت لمبی ہے جس کی آپ بات بھی کریں گے، اس کی مزید تفصیلات آ سکتی ہیں، لیکن اس پہ آئی تھنک انکوائری ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ ایک ممبر ہیں پروونشل اسمبلی کے، پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں، ان کی مخصوص تنخواہ ہوتی ہے اور وہ عوام کا پیسہ ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد اتنے مہنگے تحفے تحائف کہاں سے آتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، یہ مکمل طور پہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے، اور جو بھی جس طرح سے بھی رسپانسبل آئی تھنک اس کو اسی حساب سے سزا بھی ملنی چاہیے، اور اگر اچھی بات ہے کہ اس پہ پنجاب حکومت بھی ایکٹیو ہے
तो आई होप सो कि वो इसको एक अच्छे अंजाम तक पहुंचाएगी. बहुत शुक्रिया आपका सर साहब मुझे इस पर अपडेट करने के लिए. नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी. आज के न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी से इतना ही. मुझे इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.